बताने वाला बाजवा था जो हवलदार निकले मदद के लिए। मैं हवलदार रिटायर हूँ, आर्मी चीफ रिटायर है, मेरी यूनिट का है। वो हवलदार निकले चला तो मौलाना साहब जब ऑर्डर करेंगे ना फिर इंशाल्लाह ये सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे जो है ना बुनी गाला से बात ये है कि हमें इंसाफ चाहिए। जो महंगाई दिन पे दिन बढ़ रही है ना, इसको रुकावट डालने के लिए कौन आएगा? पाकिस्तान में इंसाफ कौन करेगा? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाबिल जहांगीर। इस वक्त मैं मौजूद हूं पीडीएम के अदलिया मुखालिफ धरने में। यहाँ पे हम लोगों के मुतालबात जानते हैं, लोगों की क्या राय है इस बारे में, वो क्यों यहाँ पे। आप यहाँ पे किस लिए आए हैं? क्या हम यहाँ इसलिए आए हैं कि पाकिस्तान को जो हमने आज़ाद किया है ना, ये कलमे तौबा के नाम पर आज़ाद किया। इस पे लाखों मुसलमानों की कुर्बानियाँ खून बहाया गया है। इसलिए नहीं बहाया कि ये सुप्रीम कोर्ट में जो हाल हो रहा है, ये इसने जो है ना तमाम दुनिया में बंदियाल ने अपने नाम को बदनाम कर दिया। इसे अदालत नहीं कहते। और दूसरी है कि ये फितना जो है, फितना ये फितने वाले को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बेहुरमती की है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको नहीं छोड़ेंगे। ये बड़ा फितना है और इसका फितना कौन? फितना कौन? इमरान जो नियाजी जो है, और इसको जिन्होंने लाया है वो भी तौबा ताइब हो जाए और जो भी इस फितने को खत्म करेंगे इंशाल्लाह उसके लिए शफाअत वाजिब हो जाएगी। हाँ, नारे तकबीर, बंदियाल इसको फौरी तब्दील करो। ऐसे अदालतें नहीं चलाई जाती, ऐसे तो एक रेहड़ी बांध भी नहीं कर सकता। तो क्या आपको लगता है, अरब मुझे ये बताएं, आपको लगता है कि जो आप मकसद के लिए आए हैं मुतालबा मंजूर होगा या नहीं? ये मुतालबा अगर मंजूर न होता ना तो मौलाना साहब जब ऑर्डर करेंगे ना फिर इंशाल्लाह ये सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे जो है ना बुनिगाला से उधर। तो क्या आपको नहीं लगता कि इलेक्शन होने चाहिए थे? तो क्या आपको नहीं लगता कि इलेक्शन होने चाहिए थे? इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन ऐसे इलेक्शन नहीं जैसे नियाजी साहब कहता है कि इलेक्शन के बाद जो मुझे 2/3 अक्सर नहीं मिलेगी तो मैं उसको कबूल नहीं करूंगा। नहीं तो इमरान खान को जब गिरफ्तार किया गया इसका मकसद यही था ना कि इलेक्शंस ना हो। इमरान खान को जब गिरफ्तार किया गया इसका मकसद यही था कि इलेक्शंस ना हो। नहीं, इमरान खान जो है ना उसमें चोरी के सबूत साबित हो गए हैं 60 अरब रुपए के, और जेलें तो और नहीं भी काटी है 17 साल 14 साल। उन्होंने ऐसे किया है। सुप्रीम कोर्ट वाले जो है नवाज शरीफ की बीवी मर रही थी, वो मुलाकात के लिए जो है ना इयादत के लिए नहीं छोड़ते थे, और इनको जो है ना शाबाश के लिए चला गया है। इसको जो है ना चीफ जस्टिस कहते हैं, इसको भी सजा नहीं चाहिए। और सबसे बड़ा जुल्म जो किया है ना इस हुकूमत ने अभी इमरान खान ने, कि हमारे कोर कमांडर का घर तोड़ा, उसकी बच्चों की बेगुरमती की, उसका बहुत ज्यादा हमें धोखा है। अगर आप ये कहना चाह रहे हैं तो फिर परवेज इलाही का घर, उसके घर में भी तो माँ बहनें मौजूद थी, वहाँ पे भी तो परवेज इलाही का घर, उसकी घर पीरियड किसने? वो और चीज है। ये जो बात एक ही हो रही है, बात एक ही हो रही है। जीत क्यों क्या है मैडम? बात सुने, ये जो हमारे महाजों की बेगुरमती की गई है ना, हम इनको कहते हैं कि आप पीछे हटाएं। हमारे से आपके हक में आता है तो फिर क्या आप हमें ये लीडर नहीं चाहिए। ये झूठा फराडी, ये गुल्ली डंडा खेलने वाले लीडर तो है नहीं, अभी तो वो लीडर है। इसको क्या पता हुकूमत क्या है? जो लीडर अभी है उसकी बात कर रहे हैं। और शबाज चीज चाहिए हमें, इंसाफ वाले बंदे हैं। वो तो अभी पूरे साल हो रहे हैं, वो है। हाँ बिल्कुल। अभी हमारे क्या दिया? किसने? ये बहुत कुछ दे रहे हैं, हमारे सब कुछ दिया है। जब से वो आया है महंगाई ज्यादा होगी। नहीं, महंगाई इसमें नहीं की है। हर आए दिन बजट नया चेंज हो जाता है। नहीं, ये नहीं कर रहा है, ठीक है ना। महंगाई का रूट चलाया है इमरान खान ने, चलाया है। अगर चाहे तो क्या वो कम कर सकता है? मैडम मैं कानून के दायरे में नौकरी करके आया हूँ, मुझे सब कुछ पता है। जो जुल्म मचाया है इमरान खान ने पाकिस्तान में आकर मचाया है, खानदान तक मैं जानता हूँ। ये जनरल पायलट मेरी यूनिट का है, 6 जनरल मेरे हाथों से रिटायर हुई है। मैं पाकिस्तान अभी का मुलाजिम हूँ। तो फिर नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस क्यों नहीं आता? वो वहाँ पे क्यों डर के आएगा? आएगा इंशाल्लाह, हम बनाएंगे। जब से इमरान खान ये कहते हैं कि अदलिया में गुंडे बैठे हुए हैं, जब तक ये गुंडे निकलेंगे अदलिया के इन्होंने तौहीन की है। जब से ये चीफ जस्टिस आया है, ये सुप्रीम कोर्ट को ना आपने चीफ जस्टिस ने कुछ एक साल पहले ही आपके हक में फैसला दिया था, तब वो हमारे हक में फैसला दिया था। बिल्कुल हमारे हक में फैसला। इमरान खान को पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने हटाया है, किसी चीफ जस्टिस ने नहीं हटाया। ये गलत आपकी बात है। पार्लियामेंट के जरिए अदम एतमाद हुआ है, अदम एतमाद के जरिए इमरान खान घर गया है।
یہ کہنا کہ اس کو جج نے جو گھر بھیجا ہے یہ بالکل غلط تاثر ہے. اگر آپ کا فیصلہ ابھی منظور ہو میں جاتا آپ کو چیلنج سے کہتا چیف ہوں, جسٹس استعفیٰ دے دیتے ہیں تو کیا پھر وہ ٹھیک ہوگا؟ میں کہہ رہا ہوں کہ چیف کیا لگتا ہے جسٹس کہ وہ دے دیں گے؟ ایسے آئے جو چیف جسٹس جس کے فیصلے بولے, اس کے فیصلے نہیں, اس سے بالکل چیف جسٹس نے جو فیصلہ دیا اسے جانبداری ثابت ہو رہی ہے. یہ چیف جسٹس کم اور اور آپ کو کیا لگتا ہے پی کہ ٹی آئی کا ورکر زیادہ لگ رہا ہے. اس کے فیصلوں سے ایسے تاثر مل رہا ہے کہ یہ چیف جسٹس نہیں ہے, پی ٹی آئی کا ورکر ہے. ٹھیک ہے, ہاں, کیا پی ٹی آئی کا ٹائگر ہے. اور انہوں نے کیا کیا, ثاقب نثار, جنرل فیض اور جنرل باجوہ نے مل کے نواز شریف کی حکومت کا خاتمہ کر کے اس سلیکٹڈ کو مسلط کیا. پی ٹی آئی کو لایا کون تھا؟ پی ٹی آئی کو لایا کون تھا حکومت؟ یہ ہمارے ملی بھگت تھے, یہ ہمارے کچھ طاقتور ادارے تھے, جنرل باجوہ, جنرل فیض حمید, یہ مل کے انہوں نے ہمارے اوپر اس نائل کو مسلط کیا. کون تھا؟ کون اس کو لانے والا باجوہ تھا جو ہردار نکلے ملک کے لیے. میں ہردار لٹا رہا ہوں, آرمی چیف لٹا رہا ہے, میری یونٹ کا ہے. وہ ہردار نکلے کہ آپ یہاں پہ کیوں آئے ہیں, کیا مقصد ہے آپ کا؟ ہم یہاں اس لیے ہے کہ یہاں پر سپریم کورٹ جو ایک آئینی اور معتبر ادارہ ہے اور یہ آئین کا محافظ ادارہ ہے, لیکن یہاں پر سپریم کورٹ کے ججز نے جو طرفداری شروع کی ہے اور یہ عمران دار جج بن گئے ہیں, اس کے خلاف ہم آئے ہیں اور پوری دنیا کو یہ دکھانے کے لیے آئے ہیں کہ یہ پاکستان اس طرح نہیں چلے گا, یہ آئین اور قانون کے تحت چلے گا. اور چونکہ عمران خان اس ملک کی حفاظت جو محفوظ ہاتھوں میں ہے, اور یہاں پر جو فوجی ادارے ہیں, جو عسکری ادارے ہیں, ان کے خلاف جو پروپیگنڈا عمران خان نے شروع کیا ہے, ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان کی سالمیت خطرے میں پڑ جائے. اسی وجہ سے ہم آئے ہیں اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان نے جو اداروں کے خلاف جو مضمون سازش شروع کی ہے, جو مضمون پروپیگنڈا شروع کیا ہے, اس کی سرباب کے لیے ہم آئے ہیں. یہ وہی جج ہیں جنہوں نے کچھ ایک سال پہلے آپ کے حق میں فیصلہ کیا تھا. کیا دیکھیں, ہم آپ کی حکومت ہونے کی وجہ سے آئی تھی. دیکھیں ہمارے حق میں فیصلہ نہیں کیا تھا, ہمیں نقصان پہنچایا تھا, کئی دفعہ پہنچایا ہے. یہ جو اسمبلی انہوں نے بحال کی ہے اور پھر اس کے خلاف فیصلہ دیا, کس لیے؟ تاکہ ان کو موقع دے اور پھر غلط طریقے سے اسمبلی کو توڑ دے. اور اگر ابھی وہ آپ کے حق میں فیصلہ دیتے نہیں, ہم کسی کے حق اور مخالفت میں نہیں, ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ انصاف کے تقاضوں کو پائمال کرتا ہے. دیکھیے اس کو ان مقدمات نے بھی ضمانت دے دی جو ابھی وجود میں نہیں ہے, ابھی اس کا وجود بھی نہیں. یہ کبھی ہوا ہے اس طرح؟ ٹھیک ہے, یہ مان لیا کہ ابھی وہ یہ کر رہا ہے, اگر وہ ابھی آپ کے حق میں فیصلہ دے دیتا ہے تو کیا اگر ہمارے حق میں فیصلہ دے یا نہ دے, لیکن اس کے غلط فیصلوں کو ہم نہیں مانتے. السلام علیکم, مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا یہاں پہ آنے کا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ایک کے لیے ایک فیصلہ, دوسرے کے لیے دوسرا فیصلہ. کیسا فیصلہ؟ کس اب نواز شریف جو ان کو نااہل کر دیا, اور وہی جو 7 ارب کا چور ہے اس کے لیے چھوٹ, یہ کوئی عجیب کام ہے جی. یہ اس فیصلے کی وجہ سے ہم آئے ہوئے کہ انصاف جو ہے سب کے لیے برابر ہونا. تو کیا پھر آپ کو لگتا ہے کہ انصاف ملے گا؟ کوشش, ہماری کوشش ہے, باقی کام ان کا ہے. ہم اپنی کوشش کریں گے, ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں, توڑ پھوڑ تو ہمارا کام نہیں ہے. تو یہ آپ ڈنڈے کیوں ساتھ ملائیں اگر توڑ پھوڑ آپ کا کام نہیں, نہیں ہے؟ ڈنڈے تو ہم دیکھیں, اگر ادھر کیونکہ اب ہم نے اتنے لوگ دیکھے ہیں, سارے ڈنڈے بھی ساتھ لائے ہیں, پوری تیاری کے ساتھ آئے ہیں. دیکھیں ہمارا ریکارڈ ہے, جتنے بھی ہمارے دھرنے ہو چکے ہیں, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ایک گملے کو بھی ہمیں نقصان نہیں پہنچا ہے. سرکاری املاک کو تو چھوڑے نا, کسی گملے کو بھی ہم نے نہیں توڑا. ہاں, ہم نے یہ کیا, کبھی ایمبولینس آئی ہے, ہم نے ان کے لیے راستہ کھولا ہوا ہے. ڈنڈے ہم نے اس لیے رکھے ہوتے ہیں کہ جو پولیس کا کام ہے, اگر ادھر پر پولیس اویلیبل نہ ہو تو وہ کام ہم کرتے ہیں.